बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं आप सबका बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आप इस गर्मी में तशरीफ़ लाए, और फिर मैं अपने डिपार्टमेंट ऑफ इंफॉर्मेशन का शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने ये सारा एहतमाम किया। आज दो मौजू पर मैं बात करूँगा। एक है दुबई लीक्स और दूसरा जो हमारा केस चल रहा है 2022 की अमेंडमेंट्स का सुप्रीम कोर्ट के अंदर। पनामा लीक्स हो, पंडोरा लीक्स हों या दुबई लीक्स हों, इससे पहले आपने नोट किया होगा कि दो ख़ानदानों का या चंद एक ग्रुप्स के नाम आया करते थे, लेकिन इस दफ़ा एक तीसरा ग्रुप रिटायर्ड जर्नैलों का भी इसके अंदर शामिल है। जिस शख्स का नाम किसी लीक्स के अंदर किसी ऐसी स्कैम के अंदर नहीं है, वो नाहक कैद है। कैदी नंबर 804 इमरान खान। उसका जीना, उसका मरना, उसका पैसा, उसकी दौलत, उसकी हर चीज़ ही मुल्क के अंदर है, इसलिए किसी लीक्स में उसका नाम आपको नहीं मिलेगा। अभी आपने ये भी देखा होगा कि बाद लोगों ने वजाहतें करने शुरू कर दी हैं कि जनाब हमने तो डिक्लेयर कर दिया है और हम बिजनेसमैन हैं और जहाँ चाहें पैसे को इन्वेस्ट करें। ये बिल्कुल बजा किस्म की आर्गूमेंट है। लेकिन लीगली एक बात याद रखें कि अगर आपका पैसा बिल्कुल हक बजानिब है, नॉन सोर्स ऑफ इनकम से आपने कमाया हुआ है, लेकिन आप उसको गलत चैनल से लेके बाहर चले गए हैं, तो अब टैक्स एवेजन में एफबीआर के अंदर फंस जाते हैं आगे। नंबर दो, अगर आपका पैसा नॉन सोर्सेज ऑफ इनकम से नहीं बना और आप उसको गलत चैनल से बाहर लेके चले गए हैं, तो फिर आप पे एंटी मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट 2012 के तहत केस बनता है। तो इन दो मामलात में आकर ये तमाम लोग जो हैं, इन पे सवाल होना चाहिए। इनकी जो है शफाफ तहकीकात अदालती लेवल पे होनी चाहिए, ताकि कर्ज में जकड़ी हुई इस कौम को उन शख्सियात के चेहरों से शनासाई हो जाए जो हमारा मुल्क से पैसा लेके बाहर चले जाते हैं और अपना पैसा बाहर इन्वेस्ट करते हैं और फिर उम्मीद करते हैं कि बाहर वाले मुल्क जो हैं वो हमारे मुल्क के अंदर इन्वेस्टमेंट करेंगे। आई थिंक ये बड़ी बचगाना और बेवकूफ़ाना किस्म की सोच है। इसमें एक तो एफबीआर, एफआईए और नैब को चाहिए कि वो इसके ऊपर एक्शन लें, और क्योंकि पाकिस्तान आर्मी हमारा बड़ा डिसिप्लिन अदारा है, उसको भी चाहिए कि अपने बैकयार्ड को, पिछवाड़े को साफ करे और एसेट डिक्लेरेशन फॉर्म इन सब जर्नैलों को दे, क्योंकि फौजी का जीना, मरना, उठना, बैठना सारा इस मुल्क के अंदर होता है। वो अपने असासी अगर बाहर लेके चले गए तो आप देखें कि फिर कॉन्फिडेंस बाकी लोगों का या बिजनेसमैन का इसके ऊपर क्या होगा। और इसमें सबसे ताकतवर शख्सियत जनरल बाजवा थी, जिसने तकरीबन डिक्लेयर जिनके एसेट्स 12 अरब के आए थे, अगर आपको याद हो। और जब डिक्लेयर्ड एसेट होते हैं तो वहाँ पे फेयर प्राइस, मार्केट वैल्यू नहीं लिखी जाती, बल्कि सिर्फ सेल परचेज प्राइस लिखी जाती है। तो इस 12 अरब को आप आराम से 3 से ज़रब दे सकते हैं। और वाइट कॉलर क्राइम में हम ये कहते हैं कि जो पैसा सामने आ जाता है उसे हम टिप ऑफ आइसबर्ग कहते हैं, बाकी पानी के अंदर होता है। तो हम आसानी से कह सकते हैं कि अगर किसी के 10 अरब के असासे हैं तो असल में वो कम अज़ कम अनडिक्लेयर्ड, डिक्लेयर मिला के 30 अरब तक के बनते हैं। यहाँ पे मैं पनामा दुबई लीग की बात ख़त्म करता हूँ। अभी आता हूँ अमेंडमेंट्स के तरफ। 2022 में ये अमेंडमेंट्स आई तो खान साहब के सामने जब इस केस को हमने प्लीड किया, उस वक्त में हमारी हुकूमत ख़त्म हो चुकी थी, तो हमने दो वजूहात सामने रखी थी। हमने कहा कि अगर ये अमेंडमेंट्स लागू हो गई तो नैब का अदारा जो है वो फाल नहीं रहेगा, ख़त्म हो जाएगा। वाइट कॉलर क्राइम के किसी केस के अंदर वो अपने जो है उस इफेक्टिव तरीके से केसेस को प्रोसिक्यूट नहीं कर पाएगा, ना ही बना सकेगा। और दूसरा, मुल्क के खजाने को हमने बहुत बड़े नुकसान से बचाना है। ये हमारे नज़दीक दो बुनियादी मकासद थे इस पिटीशन को सुप्रीम कोर्ट में लेके जाने के। और क्योंकि पब्लिक एट लार्ज का पैसा था, इसलिए 184(3) के मुताबिक ये केस सुप्रीम कोर्ट ने एक्सेप्ट किया। अगर आपको याद हो तो गुलाम दस्तगीर की एक स्टेटमेंट आई थी। उन्होंने कहा था कि अगर 1 साल इमरान खान की हुकूमत और रहती, हम सब ने कन्विक्ट हो जाना था और सियासत से फारग हो जाना था। ये चीज़ें ऑन रिकॉर्ड हैं। इसका मतलब ये है कि जिनके केसेस थे वो ख़ुद जानते थे, उसको मानते थे कि केसेस बिल्कुल सही हैं और उनकी कन्विक्शन बिल्कुल सही है। इसमें
ہمارا 3 سال کا جو دورانیہ تھا پی ٹی آئی کا 480 ارب روپیہ نیب نے ریکور کیا. ہماری ریکوری جو نیب کی تھی 160 ارب سالانہ کے حساب سے تھی, اور ان امینڈمنٹ کے بعد یہ ریکوری جو ہے یہ چند ارب پہ آ کے رک گئی ہے, کیونکہ وہ امینڈمنٹس نے ہر چیز کو روک دیا ہے. اور دوسرا ان امینڈمنٹس کا جو اثر ہوگا وہ تقریباً 1100 ارب کے کیسز کے اوپر ہوگا, اور یہ 1100 ارب کے وہ کیسز تھے جس سے نیب ہر سال تقریباً 150 سے 160 ارب ریکور کرتا تھا. لہذا وہ جو پونڈ تھی یا جو پانی کا چشمہ تھا جہاں سے یہ سارا کچھ آتا تھا اس کو بند کر دیا گیا ہے. تبھی آتے ہیں امینڈمنٹس کے بارے میں موٹا موٹی بات کروں گا. سب سے پہلی جو امینڈمنٹس میں انہوں نے زیادتی کی, ان امینڈمنٹس کو یہ ریٹروسپیکٹو 1985 تک لے کے چلے گئے ہیں. اس کا مطلب یہ کہ پائپ لائن کے اندر جتنے پری بارگین کے کیسز والنٹری ریٹرن کے کیسز ہیں لوگ اس کو دینا بند کر دیں گے. جب وہ بند کر دیں گے تو ایک اور امینڈمنٹ انہوں نے کر دی ہے کہ اگر کوئی شخص ڈیفالٹ کرتا ہے تو نیب اس کے اوپر اپنا اوریجنل کیس نہیں بنائے گا بلکہ ڈیفالٹ کا کیس بینکنگ کا بنے گا, یعنی کہ کیس کی نوعیت کی بالکل اس میں بدل دی گئی ہے. دوسری جو امینڈمنٹ تھی وہ یہ تھی اینٹی مانی لانڈرنگ ایکٹ 2012 کی سیکشن 33 کے اندر یہ لکھا ہوا تھا کہ جتنے بھی ایس ٹی آر جنریٹ ہوں گی ایف ایم یو سے وہ جائیں گی نیب کے پاس. وہاں پہ نیب کے نام ختم کر دیا گیا, اینٹی مانی لانڈرنگ جو ہے نیب کے ایمبٹ سے نکال دی گئی. اب آپ بے شک جو ہے وہ منی لانڈرنگ کریں, ایسا ملک سے باہر لے جائیں, نیب آپ کو کوشچن نہیں کر سکتا. اور اس کا اثر 7 ارب کا وہ کیس ہوگا ہے جو کہ ٹی ٹی کا کیس تھا, حمزہ شریف کا اور شہباز شریف کا, وہ آٹومیٹیکلی اس امینڈمنٹ کے بعد ختم ہو جائے گا. سب سے شرمناک بات یہ ہے کہ جب ابھی ریویو میں کیا یہ کیس تو نیب کے چیئرمین نے اپنے پراسیکیوٹر کو کہا ہے کہ آپ جا کے یہ کہہ دیں کہ ٹھیک ہے ہمیں یہ ساری امینڈمنٹس منظور ہیں, بجائے اس کے کہ وہ ان امینڈمنٹس کو دفاع کرتے, اپنے ادارے کا دفاع کرتے, وہ اپنے ادارے کو کمزور کرنے کا انہوں نے جو ہے نا وہ فیصلہ سنا دیا پراسیکیوٹر کو. اس نے کہا جی ہمیں یہ امینڈمنٹس منظور ہیں. اگر یہ امینڈمنٹ منظور ہیں, میری 13 سال نیب کا تجربہ ہے, نیب صرف 2 طرح کے کیسز کر سکتا ہے. یہ 850 جو آفیسرس ہیں اور عملہ ہے اور ڈبل تنخواہ لیتا ہے, اس کو پھر ڈیزالو کر دینا چاہیے, اس کو ان کے افسروں کو باقی محکموں میں بھیج دینا چاہیے, کیونکہ وائٹ کالر کرائم کے اندر ان امینڈمنٹ کے بعد نیب فعال نہیں رہتا. سیکشن 4 کو جو امینڈ کیا گیا یہ بڑا دلچسپ ہے. آپ 50 کروڑ تک کی کرپشن کر سکتے ہیں. اگر کرپشن آپ کی 50 کروڑ سے اوپر ہوگی تو پھر آپ پہ نیب کیس بنا سکے گا. اگر اس سے آپ کی کرپشن کم ہے تو نیب آپ کا کیس نہیں بنا سکتا. اور جتنے کیسز آلریڈی 50 کروڑ کے موجود ہیں یا اس سے 50 کروڑ سے کم کے موجود ہیں وہ نیب سے آٹومیٹکلی ختم ہو جائیں گے, بند ہو جائیں گے. اس میں بہت سارے کیسز ہیں. رمضان شوگر مل حمزہ شہباز کا کیس ہے, میٹرو کیس ہے شہباز شریف کا, اس میں مس یوز آف ایئر کرافٹ ہے شہباز شریف کا, اس میں راجہ پرویز اشرف ہے, حسن اقبال ہے, شاہد خاقان عباسی ہیں. ان سب کے کیسز آٹومیٹکلی ختم ہو جائیں گے. اس میں رمضان شوگر مل کا کیس بڑا انٹرسٹنگ ہے. یہ لاہور میں یہ کیس تھا اور اس میں ایک مولانا رحمۃ اللہ صاحب کو کہا گیا, ایم پی اے تھے, کہ آپ جناب ایک درخواست دیں کہ آپ کو ایک سیم نالا چاہیے علاقے کے اندر. یہ چنیوٹ میں میل ہے. انہوں نے درخواست دی, چیف منسٹر نے تمام کوڈل فارمیلٹیز کو سائڈ پہ رکھتے ہوئے 22 کروڑ روپے کی سینکشن دے دی, اور یہ نالا این رمضان شوگر مل کے اندر سے شروع ہوا بننا اور جا کے مین ڈرین کے اندر پہنچا. تو اس طرح حکومت پنجاب کا 22 کروڑ روپیہ والد صاحب نے, چیف منسٹر نے اپنے بیٹے ایم این اے شہباز شریف کی رمضان شوگر مل کے اوپر لگایا, اور یہ بڑا فٹ کیس تھا کنوکشن کا. باقی کیسز کی اگر آپ ڈیٹیل میں جائیں تو ایسے ہی اندھیر نگری چوپٹ راجہ کا معاملہ اس ملک کے ساتھ ہمیشہ ہوتا رہا ہے اور یہ لوگ کرتے رہے ہیں. سیکشن 5E یہ بڑا انٹرسٹنگ ہے. وہ یہ ہے کہ کوئی بھی بیوروکریٹ اگر جب تک اثاثے اپنے نام پہ نہیں بنائے گا اس کو آپ سوال نہیں کر سکتے. تو بڑا ہی وہ بیوقوف بیوروکریٹ ہوگا جو اثاثے اپنے نام پہ بنائے گا, وہ اپنے بیوی بچوں کے نام پہ بنائے گا, اپنے سالوں اور سالیوں کے نام پہ بنائے گا. لہذا نیب کا یہاں سے ایمبٹ جو ہے نا وہ ختم کر دیا گیا ہے. اگلی سیکشن جو انہوں نے امینڈ کی ہے اس قانون کے تحت وہ یہ ہے کہ کوئی بھی جو سویلین پرسن ہے, ٹھیکیدار ہے, سپلائر ہے, اگر اس نے مل کے کرپشن کی ہے کسی بیوروکریٹ کے ساتھ, کسی گورنمنٹ آفیشل کے ساتھ, تو وہ اس میں سے بری الذمہ ہے. جب وہ ختم ہو جائے گا تو اس کا مطلب ہے کہ باقی بیوروکریٹس کے کیس بھی سارے ختم ہو جائیں گے.
सेक्शन 9A7 इसको मैं कहता हूँ तोशा खाना सेक्शन, क्योंकि इसमें एक सेक्शन थी कि अगर आप कोई भी ऐसा ऑर्डर पर्सन स्पेसिफिक करते हैं तो वो नल एंड वाइड होगा, वो गलत होगा। इस सेक्शन के तहत तोशा खाना का केस बनाया गया, जहां यूसुफ रजा गिलानी ने वन टाइम तोशा खाना केस को रिलैक्सेशन दी। रिलैक्सेशन के बाद 3 गाड़ियां जरदारी अपने घर ले गया और एक गाड़ी जो है वो नवाज शरीफ को जो है तोशा खाना से दे दी गई, और फिर ऑटोमेटिकली कानून वापस अपनी जगह पे आ गया। इसे कहते हैं पर्सन स्पेसिफिक लॉ। इसके तहत ये तोशा खाना केस बना था। इस सेक्शन को, बाकी सेक्शन रखी गई हैं, इस सेक्शन को वहाँ से उड़ा दिया गया ताकि तोशा खाना केस को ख़त्म कर दिया जाए। अगली सेक्शन जो 9A11 है, बड़ी इंटरेस्टिंग है। इसको मैं कहता होता हूँ ख्वाजा साद रफ़ीक सेक्शन। ख्वाजा साद रफ़ीक ने 68 बंदों को चीट किया लाहौर के अंदर, उनका केस बना। तो अभी इस सेक्शन के जब तहत केस बना तो इसको ख़त्म करना था, लिहाजा इस सेक्शन में ये ऐड कर दिया गया कि अगर 100 से ज़्यादा बंदा चीट होगा, उसके साथ फ्रॉड होगा, तो फिर केस बनेगा। अगर 100 से कम है तो उस केस को ख़त्म कर दिया जाए। लिहाजा ये साद रफ़ीक सेक्शन जो है वो भी इसके अंदर डाली गई। अगली सेक्शन जो अमेंड की गई वो ये थी कि जब तक बैंकिंग ट्रांजैक्शंस अपने असासों की शक्ल में कन्वर्ट नहीं होंगे, कोई भी पैसा आता है, उस वक्त तक जुर्म नहीं रहेगा। ये वही जरदारी और बिलावल के केसेस हैं, टीटी केसेस और बाकी केसेस जो हैं वो इसकी जद में आते हैं। सेक्शन 14 ये बड़ी इंटरेस्टिंग है। ये दुनिया के तमाम केसेस के अंदर, अनकैक के अंदर, ये यूनाइटेड नेशन कन्वेंशन अगेंस्ट करप्शन के अंदर इसकी प्रोविजन है। ये अनएक्सप्लेन वेल्थ ऑर्डर यूके का, उसके अंदर इसकी प्रोविजन है। इलिसिट जो ऑर्डिनेंस है स्विट्जरलैंड का, उसके अंदर है। 17 कवानीन अपने मुल्क के ऐसे हैं जिसके अंदर ये सेक्शन मौजूद है। प्रिजम्पशन सेक्शन मसलन वो क्या है कि अगर आप ये साबित कर देते हैं कि ये माइक मेरा है, तो फिर मैंने किन रिसोर्सेज से ख़रीदा, ये मेरी जिम्मेदारी बनती है। तो इन्होंने इस पूरी सेक्शन 14 को ही उड़ा दिया कि आपने जो सिरे महल बनाया, ये एवन फील्ड में मरियम ने ये तो बता दिया कि नवाज शरीफ ने ये तो बता दिया कि ये मरियम के फ्लैट्स हैं, लेकिन मरियम ने ये नहीं बता सकी कि पैसा कहाँ से आया। अभी ये नैब ने बताना है कि ये पैसा कहाँ से गया, कैसे सिरे महल बने। तो ये जो 17 आपके ऑलरेडी लॉ मौजूद हैं, ये इसके भी खिलाफ है। जो इंटरनेशनल लॉज हैं ये उसके भी खिलाफ है। इस सेक्शन 14 को उड़ा के असल में ये अपने पानामा के रिलेटेड केसेस को इन्होंने इससे ख़त्म किया है। सेक्शन 18C ये कहती है कि जनाब जो इन्होंने अमेंड किया है कि सबसे पहले आप इंक्वायरी करेंगे, इंक्वायरी करने के बाद उस पर तमाम मवाद इकट्ठा करेंगे, एविडेंस इकट्ठी करेंगे, वो मुजरिम को देंगे और मुजरिम का हक होगा कि वो कोर्ट के अंदर चला जाए। उसके बाद आप FIR दर्ज करेंगे और इन्वेस्टिगेशन करेंगे। इसका मतलब है कि केस चल ही नहीं सकेगा। ये बड़ा इंटरेस्टिंग इन्होंने इसके अंदर डाली है शिक। अगली सेक्शन जो इन्होंने अमेंड किया वो ये है कि अगर 6 माह के अंदर नैब कोई इंक्वायरी मुकम्मल नहीं कर सकता तो ऑटोमेटिकली क्लोज हो जाएगी। इससे मुतअद्दिद इंक्वायरीज जो हैं, बहुत लंबी लिस्ट है मेरे पास, जो कि ऑटोमेटिकली बंद हो जाएंगी, क्योंकि नैब के केसेस ऐसे भी हैं कि लोग मुल्क से बाहर चले जाते हैं, वहाँ से उनका बुलाना मुश्किल हो जाता है, बाद को असासे बाहर बनाते हैं, वहाँ से थ्रू रेड वारंट्स उन प्रोसीजर में बहुत लंबा टाइम लग जाता है। ज़्यादा ये एक बहुत बड़ा जो है इसके ऊपर डाल के एक कदगन लगा दी गई है 6 माह की, जो कि वाइट कॉलर क्राइम में नामुमकिनात में से है। 21G सेक्शन ये बड़ी इंटरेस्टिंग है। इसमें क्योंकि उन्होंने पानामा को डी-लिंक करना था, उन्होंने कहा जी कोई भी म्यूचुअल लीगल असिस्टेंट बाहर से आएगी, कोई भी गवाही बाहर से आएगी जो कि अनकैक में हम सिग्नेटरी हैं, वो काबिल कबूल नहीं होगी। तो लिहाजा आप जितने असासे बाहर बनाए हैं, ये तीनों जो अभी पंडोरा है या पानामा है या दुबई है, इसमें जो एविडेंस बाहर से आएगी वो अदालत के अंदर काबिल कबूल नहीं होगी। तो लिहाजा आपने, क्योंकि दुनिया तो ग्लोबल विलेज बन गई है, कोई भी पैसा अपने मुल्क के अंदर नहीं रखता, आपने नैब के तमाम कानून को या नैब को महदूद कर दिया पाकिस्तान के अंदर। अगर कोई एहसास से बाहर बनाता है तो इस सेक्शन के तहत आप बाहर से कोई एविडेंस ला के कोर्ट के अंदर उसको कन्विक्ट नहीं कर सकते। सेक्शन 23 ये भी बड़ी इंटरेस्टिंग सेक्शन है। आपकी इंक्वायरी शुरू हो गई, आपने असासे आप बेच दें सारे। पहले ये था कि आपकी इंक्वायरी अगर शुरू हो गई है तो तमाम कवानीन के अंदर ये
چیز شامل ہے کہ آپ اپنے ان اثاثوں کو بے نامی کے اندر بھی ہے، باقی ایکٹس کے اندر بھی ہے، آپ لیکویڈیٹ نہیں کر سکتے. ابھی اس کے تحت آپ یہ کر سکتے ہیں کہ آپ اپنے اثاثے بیچ سکتے ہیں، تھرڈ ڈگری انٹرسٹ آپ تھرڈ پارٹی انٹرسٹ آپ کریٹ کر سکتے ہیں. لہذا اس کیس کو بنانا، اس کا کورٹ کے اندر چلانا ناممکنات میں سے ہوگا. سیکشن 25 بڑی انٹرسٹنگ سیکشن ہے. یہ وہ سیکشن ہے جو کو ہمیشہ میڈیا بڑا زور و شور سے اپوز کرتا تھا، جو پلی بارگین ہے، مکمکا سے آپ لوگ کہتے تھے، حالانکہ ایسی بات نہیں ہوتی تھی. تو پلی بارگین میں اگر کوئی شخص چلا گیا ہے اور اگر انکار کر جاتا ہے تو اس کو حق پہنچتا ہے کہ وہ انکار کر سکتا ہے. پہلے یہ تھا کہ اگر وہ انکاری ہو جاتا ہے تو آپ اس پہ جو اوریجنل لا تھا یا جو اس کے اوپر جرم تھا یا جو اس کا کیس تھا وہ نائب شروع کرتی تھی. ابھی یہ کہا گیا ہے کہ نہیں، اس پہ ڈیفالٹ کا کیس چلے گا، یعنی کہ اس نے پیسہ نہیں دیا، علیحدہ ایک کیس چلے گا. وہ اوریجنل جو جس سے جرم کیا ہے، جہاں سے اس نے یہ پیسہ بنایا تھا، وہ کیس نہیں چل سکتا. مختصراً یہ ہے کہ اگر میں اس کے 3 سینٹنس میں ان تمام چیزوں کو سم اپ کر دوں تو پہلی بات یہ ہے کہ ان امینڈمنٹس کے بعد ملک کے خزانے کو تقریباً 150 ارب سالانہ نقصان ہوگا. دوسرا، تقریباً 1100 ارب کے کیسز جو ہیں وہ آٹومیٹکلی ختم ہو جائیں گے. تیسری بات یہ ہے کہ یہ قانون کیونکہ تمام بین الاقوامی جو امینڈمنٹس ہیں ان کے خلاف ہے، نیب کا ادارہ جو ہے ایبسولوٹلی ڈس فنکشنل ہو جائے گا. اور جب ڈس فنکشنل ہو جائے گا تو اتنا بڑا ادارہ جو 20 سال میں بنا، اس کے لوگ ٹرینڈ ہوئے، تو اس کا ڈس فنکشن ہونا نہ ملک کے لیے بہتر ہے نہ ملک کے خزانے کے لیے بہتر ہے. تھینک یو ویری مچ. یہ وہ ساری معاوضات جو میں نے آپ کے سامنے رکھنی تھی. کوئی اگر آپ کو سوال ہو تو